Rahim. Assalamu alaikum dear students. Today is 10th August 2020 and our today's topic is monetary influence on income determination, आमदनी के तयन पर ज़री असरात. ये चैप्टर नंबर 8 है फॉर उर्दू स्टूडेंट्स एंड चैप्टर नंबर 8 फॉर इंग्लिश स्टूडेंट्स ऑल्सो. ठीक है, monetary influence on income determination. Okay students, in previous topic we have discussed about the determination of the national income and we have discussed completely about the levels or the methods by which we can get the equilibrium national income and how we can maintain this equilibrium. The government utilize or uses different policies to maintain this equilibrium in the economy. कि हुकूमत कौमी आमदनी के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए दो किस्म की बुनियादी पॉलिसियाँ ले रही होती है. अभी जब हमने नेशनल इनकम डिटर्मिनेशन की बात कर रहे थे तो उसमें हमने ज़िक्र किया था हुकूमत की मालियाती पॉलिसी का या फ़िस्कल पॉलिसी का, जो कि मैंने आपको बताया था कि मालियाती पॉलिसी या फ़िस्कल पॉलिसी हुकूमत की आमदनी और अखराजात की पॉलिसी होती है. In other words, the fiscal policy is also known as the taxation policy of the government because taxes are the most important source of government income. तो इसी तरह से एक पॉलिसी होती है to maintain the national income is the fiscal policy and the other policy to maintain the national income equilibrium is the monetary policy या ज़री पॉलिसी. ज़री पॉलिसी किसी भी मुल्क की मरकज़ी बैंक की पॉलिसी भी कहला रही होती है और हम कह सकते हैं मॉनेटरी पॉलिसी या ज़री पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने वाला या चलाने वाला इदारा किसी भी मुल्क का मरकज़ी बैंक या सेंट्रल बैंक होता है. With reference to the policies of the central bank, mean what is the objective of monetary policy? The objective of the monetary policy is to maintain the money supply within the economy, to keep the economy away from the fluctuations of the inflation and deflation. If you remember students, in the previous chapter we have completely talked about the inflationary gaps and deflationary gaps and we have also discussed about that these gaps are harmful for the economy. So what is the monetary policy? या हुकूमत की ज़री पॉलिसी क्या होती है? ज़री पॉलिसी किसी भी मुल्क की मरकज़ी बैंक की पॉलिसी होती है और मरकज़ी बैंक अपने इस पॉलिसी के ज़रिए से ज़र की रसद और ज़र की कदर को एक ख़ास हद से कम या ज़्यादा नहीं होने देता है ताकि मईशत में इफ़रात ज़र या तफरीत ज़र के हिचकोले ज़ाहिर ना हो सकें. हिचकोले क्या होते हैं? झटके या फ्लक्चुएशंस. सो व्हाट इज़ द सेंट्रल बैंक और द मरकज़ी बैंक? मरकज़ी बैंक किसी मुल्क का ऐसा सरकारी या नीम सरकारी इदारा होता है जो मुल्क में नोट जारी करता है और ज़र की कदर को मुस्तहकम रखता है. देखें, what is the objective of the central bank? The objective of the central bank is to maintain the level of money supply and the value of money within the economy. ये मरकज़ी बैंक की ज़िम्मेदारी होती है कि मुल्क में ज़र की रसद को कंट्रोल करे ताकि अफरात ज़र या तफरीत ज़र के हालात पैदा ना हो और मुल्क में बहुत ज़्यादा कसाद बाज़ारी और माशी बहरान ना पैदा हो जाए. इसलिए ये बैंक एक तरफ तो ज़रूरत के मुताबिक करेंसी नोट जारी करता है और दूसरी तरफ ज़र की गर्दिश पर भी मुकम्मल कंट्रोल रख रहा होता है. सो व्हाट इज़ द ऑब्जेक्टिव ऑफ सेंट्रल बैंक? एक तरफ तो ये मेंटेन रखता है मनी सप्लाई, द लेवल ऑफ द मनी सप्लाई, ज़र की रसद को कंट्रोल करता है और दूसरी तरफ ज़र की गर्दिश पर भी कंट्रोल कर रहा होता है. व्हाट इज़ द ज़र की गर्दिश या इसको हम कहते हैं वेलोसिटी ऑफ मनी एंड आई हैव ऑलरेडी told you that velocity of money is the level on which the money is being circulated from one person to another person. ठीक है, ज़र की रफ्तार गर्दिश क्या हुआ? ज़र की रफ्तार गर्दिश वो रफ्तार होती है जिसके मुताबिक पैसा एक हाथ से दूसरे हाथ में गर्दिश कर रहा होता है. अगर वेलोसिटी ऑफ मनी ज़्यादा होगी मीन लोगों का मनी डिमांड लेवल ज़्यादा होगा. अब ज़्यादा पैसे तलब किए जा रहे हैं
ٹھیک ہے. اور اگر ویلوسٹی آف منی کم ہوگی تو ہم کہیں گے کہ زر کی طلب اب کم ہوتی جا رہی ہے. تو کیا ہوئی مرکزی بینک کی پالیسی؟ مرکزی بینک کی پالیسی یہ ہوئی کہ زر کی رسد کو کنٹرول کیا جائے اور زر کی قدر کو بھی کنٹرول کیا جائے تاکہ زر کی قدر ایک خاص لیول سے کم یا زیادہ نہ ہو سکے اور ملک میں افراط زر یا تفریط زر کی صورتحال نہ پیدا ہو سکے. مختلف ممالک میں جو سینٹرل بینکس ہیں ان کو مختلف ناموں سے جانا جاتا ہے. پاکستان میں اس کو سینٹرل بینک آف پاکستان کہا جاتا ہے. پاکستان میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کہا جا رہا ہوتا ہے. امریکہ میں فیڈرل بینک آف امریکہ، برطانیہ میں بینک آف انگلینڈ کہا جا رہا ہوتا ہے. پروفیسر ڈی کاک ڈیفائن دا ماڈرن بینکنگ ان ہز ورڈز کہ مرکزی بینک کا اولین مقصد نوٹ جاری کرنا اور زر کی قدر کو مستحکم رکھنا ہے. نفع کمانا اس کے لیے ثانوی حیثیت رکھتا ہے. Students, what is the difference between the central bank and the other commercial banks? The main objective of the central bank is to maintain the money supply within the economy and maintain the level of the value of money. ٹھیک ہے. زر کی مقدار اور زر کی قدر کو متعین رکھنا. نفع کمانا اس کے لیے ثانوی حیثیت. ثانوی کیا؟ سیکنڈری آبجیکٹیو. The primary objective of the central bank of any economy is to maintain the level of money supply and the value of money. The profit obtained profit getting is the secondary objective of the central bank. کسی بھی ملک کا جو مرکزی بینک ہوتا ہے وہ منافع کمانا اس کا مقصد نہیں ہوتا. تو یہی فرق ہوتا ہے مرکزی بینک کے درمیان یا باقی جو کمرشل بینکس ہوتے ہیں کہ ان کا مقصد پروفٹ اورینٹیڈ ہوتا ہے، منافع حاصل کرنا ان کا بنیادی مقصد ہوتا ہے، لیکن سینٹرل بینک کا بنیادی مقصد منافع حاصل کرنا نہیں ہوتا. سو ہاؤ وی کین ڈیفائن دا سینٹرل بینک؟ مرکزی بینک کی ہم تعریف کس طرح کر سکتے ہیں؟ مرکزی بینک ایک ایسا ادارہ ہوتا ہے جو کہ زر جاری کرنے اور اسے کنٹرول کرنے کے لیے مکمل اختیارات رکھتا ہے. نیز یہ ملک میں بینکاری نظام کو بھی کنٹرول کر رہا ہوتا ہے، بینکنگ سسٹم کو بھی کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. واٹ از دا نیچر آف دا مانیٹری پالیسی؟ زری پالیسی کی نوعیت کیا ہے؟ تو زری پالیسی کی نوعیت یہی ہے کہ جو سینٹرل بینک یا مرکزی بینک ہوتا ہے وہ بازار زر کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. بازار زر از دا منی مارکیٹ. واٹ از دا منی مارکیٹ اور دا بازار زر؟ منی مارکیٹ اور دا بازار زر از دا مارکیٹ ویئر دا منی از بینگ ٹرانسفرڈ. ٹھیک ہے. بازار زر وہ ادارہ ہوتا ہے جہاں پر زر کا کاروبار ہو رہا ہوتا ہے. زر کی طلب اور رسد کے مطابق زر کا تبادلہ ہو رہا ہوتا ہے اور بازار زر کے اندر ہر قسم کے پیسے کا تبادلہ ہو رہا ہوتا ہے. آلویز کیپ ان مائنڈ اسٹوڈنٹس دیٹ دیر آر مینی کائنڈز آف دا منی. پیپر منی ہوتا ہے، میٹالک منی ہوتا ہے، کریڈٹ منی ہوتا ہے اور آج کل جو ماڈرن ٹائپ آف منی ہے. ٹھیک ہے. تو مرکزی بینک جو ہے وہ بازار زر کے محافظ کے طور پر کام کر رہا ہوتا ہے. کہ اس کا کیا کام ہوتا ہے کہ ایک طرف تو وہ کرنسی کی مقدار ملک میں ضرورت کے مطابق رکھے، نہ تو یہ اتنی زیادہ ہو کہ قیمتیں بڑھ جائیں اور افراط زر کی صورتحال پیدا ہو جائے، نہ ہی یہ اتنی کم ہو کہ تفریط زر کی صورتحال پیدا ہو جائے. ٹھیک ہے. تو مینٹینڈ لیول ہونا چاہیے مرکزی بینک کو. ہم مرکزی بینک کی زرعی پالیسی کو کس طرح سے ڈیفائن کر سکتے ہیں؟ مانیٹری پالیسی is the exercise of central bank's central view over the money supply as an investment for achieving the objective of the general economic stability. معاشی استحکام کی خاطر زر کی رسد کو کنٹرول کرنے کے لیے مرکزی بینک جو طریقہ کار اختیار کر رہا ہوتا ہے اسے زرعی پالیسی کہتے ہیں. So what is the objective of the monetary policy? The objective of the monetary policy is economic stability of any economy. معاشی استحکام. اور معاشی استحکام یا اکنامک اسٹیبلٹی کیا ہوتی ہے؟ معاشی استحکام یا اکنامک اسٹیبلٹی از دا کنڈیشن ویئر دیئر از نو انفلیشن اور نو ڈیفلیشن ان دا اکانومی بٹ اے بیلنسڈ سچویشن. اوکے اسٹوڈنٹس, what are the objectives, aims اور objective of the monetary policy؟ زرعی پالیسی کے کیا اغراض و مقاصد ہوتے ہیں، کیوں بنائی جاتی ہے؟ روزگار کی بلند سطح کا حصول to achieve a desirable level of
एम्प्लॉयमेंट, कीमतों में इस्तेहकाम पैदा करना, टू स्टेबलाइज द प्राइसेस विद इन द इकोनमी, मुल्की करेंसी की खारजी कदरों कीमत को मुस्तहकम रखना, टू स्टेबलाइज द एक्सटर्नल वैल्यू ऑफ द करेंसी विद रेफरेंस टू द अदर करेंसीज ऑफ द वर्ल्ड, मुआशी तरक्की की मुनासिब रफ्तार को बरकरार रखना, टू एनहांस द पेस ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड ज़र की मंडी को मुनज़्ज़म और मुस्तहकम रखना, स्टेबलाइज एंड ऑर्गेनाइज द मनी मार्केट, मईशत को शदीद कसाद बाज़ारी और अफरात ज़र से बचाना, टू चेक द फ्लक्चुएशंस इन द इकोनॉमी, टू कीप द इकोनॉमी अवे फ्राम द फ्लक्चुएशंस ऑफ द इन्फ्लेशंस और द डिफ्लेशन, शरह सूद के उतार चढ़ाव को कम करना, मिनिमाइज अप्स एंड डाउन्स इन द रेट ऑफ इंटरेस्ट, टू मेंटेन द फ्लक्चुएशंस इन द रेट ऑफ इंटरेस्ट। उसके अलावा लोगों के मयार ज़िंदगी को, आवाम का मयार ज़िंदगी बुलंद करना, टू इम्प्रूव द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ द पीपल एंड द बैलेंस ऑफ पेमेंट इक्विलिब्रियम के जो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट या बैरूनी अदायगियों का तवाज़ुन उसको दुरुस्त करना, एंड टू सेव द गोल्ड एंड द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स विद इन द इकोनॉमी, के मुल्क के सोने के ज़खायर को मुनासिब हद तक रखना, इनको बहुत हद तक कम या ज़्यादा होने से बचाना। तो ये बुनियादी मकासद हैं जो कि मॉनेटरी पॉलिसी के हो सकते हैं। टू अचीव द डिज़ायरेबल लेवल ऑफ द एम्प्लॉयमेंट, रोज़गार की बुलंद सतह का हसूल। स्टूडेंट्स, जब हम पिछला टॉपिक पढ़ रहे थे, पिछला चैप्टर पढ़ रहे थे द डिटर्मिनेशन ऑफ द नेशनल इनकम, तो उसमें हमने क्या कहा था, द ऑब्जेक्टिव ऑफ द गवर्नमेंट इज़ टू गेट द इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ द नेशनल इनकम and also to get the desirable level of the employment, to maintain the full employment level within the economy। ठीक है, तो इस मकसद के लिए अगर कोई हुकूमत मुकम्मल रोज़गार की सतह नहीं हासिल कर सकती तो उसकी कोशिश ये होती है कि रोज़गार की बुलंद तरीन सतह को तो हासिल कर ले और फिर उसको मेंटेन भी रखे, ना सिर्फ ये कि वो फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल को अटेन करे या फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल के नज़दीक तरीन रहे, बल्कि उसके ऊपर वो मेंटेन भी रहे। तो इस पॉलिसी के ज़रिए ऐसे इक़दाम किए जाते हैं कि मुल्क में ना तो तफरीत ज़र हो, ना ही अफरात ज़र हो, और क्योंकि रोज़गार में कमी बेशी कौमी आमदनी और फ़ीकस आमदनी में कमी का बायस बनती है। ठीक है जी, कीमतों में इस्तेहकाम पैदा करना और टू स्टेबलाइज द प्राइसेस। दूसरा बुनियादी मकसद क्या है जी, कीमतों का निज़ाम मुस्तहकम रखना, ना तो कीमतों की सतह बहुत ज़्यादा हो और ना ही बहुत कम हो कि कीमतों में उतार चढ़ाव मौशी तरक्की की राह में रुकावट बनते हैं। कारोबार के गैर यकीनी होने की वजह से मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी में मुश्किलात पैदा हो जाती हैं, तो कीमतों का मुस्तहकम होना ही मुआशी तरक्की, मतलब कोई भी एक जो बिज़नेसमैन होगा, जो कारोबार करने वाला होगा, उसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा, वो किस तरह से अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज़ कर सकेगा। इसी तरह से कि जब उसको डिज़ायरेबल प्राइसेस अटेन होती रहेंगी, जो पसंदीदा कीमतें जो वो चाहता है जब उसको मिलती रहेंगी, ठीक है, तो कीमतों में इस्तेहकाम पैदा करना, स्टेबलाइज़ करना, प्राइस लेवल बहुत कम या ज़्यादा ना होने पाए। ओके, उसके अलावा क्या है जी, स्टेबलाइज द एक्सटर्नल वैल्यू ऑफ द करेंसी, मुल्की करेंसी की खारजी कदरों कीमत को मुस्तहकम रखना। अच्छा, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ज़र की कदर क्या होती है या वैल्यू ऑफ मनी क्या होती है। तो स्टूडेंट्स, ज़र की कदर या वैल्यू ऑफ मनी is we can say is the capability of the units of the money by which it can by which we can buy the goods. Mean how we can measure the value of money? We can measure the value of money with reference to the amount of the goods and services we can purchase with that unit of money. ज़र की कदर क्या है? ज़र की कदर पैसे के अंदर पाई जाने वाली वो सलाहियत है, ठीक है, वो खसूसियत है जिसकी मदद से हम उससे अशिया और ख़दमात ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर जैसे जैसे ज़र की कदर बेहतर होती चली जाएगी, वैल्यू ऑफ मनी बेहतर होती चली जाएगी, उसके अंदर ज़्यादा अशिया और ख़दमात ख़रीदी जा सकेंगी। लेकिन ज़र की कदर कम होने की वजह से उसके अंदर ख़रीदी जाने वाली अशिया और ख़दमात की मिकदार कम होती चली जाएगी। ड्यू टू द मॉडर्नाइजेशन द कॉन्सेप्ट ऑफ द इंटरनेशनल ट्रेड इज़ गेटिंग वेरी मच इम्पॉर्टेंट। बैनुल-अक़वामी तिजारत का तसव्वुर जदीद मुआशी तरक्की के तसव्वुर के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। तो ममालिक जो है वो आपस में अशिया का तबादला कर रहे होते हैं। इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट प्रोसेस, दरामदात और बरामदात का अमल, दरामदात के ज़रिए से कोई मुल्क चीज़ें अपने मुल्क में
درآمد کر رہا ہوتا ہے یا منگوا رہا ہوتا ہے، اور ایکسپورٹس یا برآمدات کے ذریعے سے چیزیں باہر کے ملکوں میں بھیجی جا رہی ہوتی ہیں۔ جو چیزیں باہر کے ملکوں میں بھیجی جا رہی ہوتی ہیں اس کے اوپر ہمیں ادائیگیاں وصولیاں ہو رہی ہوتی ہیں، اور جو کچھ ہم باہر ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر، جو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر ہمیں وصولیاں حاصل ہو رہی ہوتی ہیں، اور جو ہم باہر سے منگوا رہے ہوتے ہیں، امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، درآمد کر رہے ہوتے ہیں، اس کے اوپر ہمیں ادائیگیاں کرنی پڑتی ہیں۔ اب بیرونی ممالک سے وصولیاں حاصل کرنے کے لیے اور بیرونی ممالک کو ادائیگیاں کرنے کے لیے ہمیں اپنی کرنسی کو کسی نہ کسی دوسری کرنسی کے ساتھ تبدیل کرنا پڑتا ہے۔ جس شرح کے اوپر اس کو تبدیل کیا جا رہا ہوتا ہے نا، اس کو شرح مبادلہ یا شرح تبادلہ کہا جا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کسی بھی ملک، زرعی پالیسی کا تیسرا بنیادی مقصد ملک کی کرنسی کی بیرونی قدر و قیمت کو مستحکم رکھنا ہے۔ ملک کی اندرونی قیمتوں کا تعین کرنسی کی خارجی قدر و قیمت سے ہوتا ہے، کیونکہ کرنسی کی بیرونی شرح تبادلہ کا انحصار اس کی اندرون ملک قوت خرید پر ہوتا ہے۔ اگر ملک میں قیمتیں بڑھ رہی ہوں تو اس سے برآمدات میں کمی کا رجحان پیدا ہو جاتا ہے۔ کس طرح سے کہ اگر ہمارے ملک میں چیزیں مہنگی تیار ہو رہی ہیں، اس کا کیا مطلب ہے کہ اب بیرونی ممالک میں بھی ان کی قیمت میں اضافہ ہو جائے گا، تو جو باہر کے لوگ ہوں گے وہ اس چیز کی طلب کو کم کر دیں گے، ٹھیک، تو برآمدات میں کمی ہو جائے گی، جس کی وجہ سے کرنسی کی بیرونی قدر و قیمت کم ہو جاتی ہے۔ اس لیے توازن ادائیگی کیا ہوا؟ بیلنس آف پیمنٹ۔ بیلنس آف پیمنٹ از آلسو ریلیٹڈ ود ریفرنس ٹو دا لیول آف امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس۔ واٹ از دا بیلنس آف پیمنٹ؟ نوٹ کر لیں اسٹوڈنٹس، بیلنس آف پیمنٹ یا توازن ادائیگی از دا ڈفرینس بٹوین ایکسپورٹس اینڈ امپورٹس، ٹھیک ہے۔ بیلنس آف ٹریڈ کیا ہوا؟ ایکس مائنس ایم، ویئر ایکس اسٹینڈس فار ایکسپورٹس اینڈ ایم اسٹینڈس فار امپورٹس، ٹھیک ہے۔ تو اس صورت میں زر کی بیرونی قدر و قیمت کو مستحکم رکھنا ضروری ہے تاکہ ہماری کرنسی کی قدر ایک خاص حد سے کم نہ ہونے پائے۔ ٹو انہینس دا پیس آف اکنامک ڈیولپمنٹ، یا معاشی ترقی کی رفتار کو تیز کرنا، زرعی پالیسی کا ایک اہم مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ ملک میں معاشی ترقی کی رفتار کو تیز کیا جائے تاکہ جدید معاشی تقاضوں کو پورا کیا جا سکے۔ زر کی منڈی کو منظم اور مستحکم بنانا، ٹو اسٹیبلائز اینڈ آرگنائز دا منی مارکیٹ۔ ایز آئی ہیو آلریڈی ٹولڈ، واٹ از دا منی مارکیٹ؟ زر کی منڈی کیا ہے؟ جہاں پر زر کا تبادلہ ہو رہا ہوتا ہے، اور زر کی مختلف صورتیں ہیں، تو جتنی بھی صورتیں ہیں ان سب کی خرید و فروخت جس مارکیٹ میں ہو رہی ہوتی ہے اس کو منی مارکیٹ کہتے ہیں۔ تو زرعی پالیسی کا ایک اہم مقصد یہ ہوتا ہے کہ بازار زر کو زیادہ منظم اور مستحکم بنایا جائے، اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے حصص کیا ہوئے؟ شیئرز، حصص کی خرید و فروخت، تمسکات کی خرید و فروخت مرکزی بینک ملک کی معاشی حالات کو دیکھتے ہوئے کر رہا ہوتا ہے۔ تمسکات ہوتی ہے سیکیورٹیز۔ اگر ملک میں افراط زر ہو تو وہ حصص کو فروخت کر دیتا ہے تاکہ ملک میں زر کی رفتار گردش کم ہو جائے۔ اگر آلریڈی انفلیشن ہے، پرائسز انکریز ہو رہی ہیں اور منی سپلائی آلریڈی زیادہ ہے، اینڈ دا آبجیکٹیو آف دا سینٹرل بینک از ٹو کنٹرول دا منی سپلائی، تو وہ کیا کرے گا کہ جتنے شیئرز ہیں، یہ بانڈز ہیں، سیکیورٹیز ہیں، ان سب کو لوگوں کے اندر فروخت کر دیا جاتا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ منی سپلائی، جو کریڈٹ منی ہے، لائک جو بانڈز ہیں یا جو سیکیورٹیز ہیں یا جو شیئرز ہیں مختلف کمپنیز کے، وہ لوگوں کے پاس چلے جاتے ہیں اور مرکزی بینک کے پاس پیسہ یا منی سپلائی آ جاتا ہے۔ اس طرح سے دا اماؤنٹ آف دا لیکوڈ منی یا نقد زر کی مقدار لوگوں کے پاس کم ہونے لگتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر تفریط زر ہو تو وہ خود حصص اور تمسکات کو خرید لیتا ہے۔ واٹ از دا نیکسٹ آبجیکٹیو؟ نیکسٹ آبجیکٹیو از معیشت کو شدید کساد بازاری اور افراط زر سے بچانا، ٹو چیک دا فلکچویشنز ان دا اکانومی۔ فلکچویشنز کیا ہوا؟ میں نے آپ کو ابھی پہلے بھی بتایا نا، فلکچویشنز ہوئے ہچکولے یا جھٹکے، ٹھیک ہے،
अप्स एंड डाउन्स। तो ज़रूरी पॉलिसी का एक बुनियादी मकसद ये भी है कि मरकज़ी बैंक ऐसे तरीके इख्तियार करे जिससे मैशत अफरात ज़र और तफरीत ज़र के शदीद हिचकोलों से बच सके, क्योंकि शदीद अफरात ज़र या तफरीत ज़र की सूरत दोनों मैशत के लिए नुकसानदेह होती हैं। लिहाजा मरकज़ी बैंक ज़रूरी पॉलिसी के ज़रिए ज़र की मिक़दार को भी कंट्रोल कर रहा होता है। शरह सूद के उतार चढ़ाव को कम करना, टू मिनिमाइज़ द अप्स एंड डाउन्स इन द रेट ऑफ इंटरेस्ट। शरह सूद क्या है जी, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ये भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि शरह सूद या रेट ऑफ इंटरेस्ट वो रेट है जिसके ऊपर कोई इन्वेस्टर या कोई मनी होल्डर जिसका पैसा होता है वो इस चीज़ का फ़ैसला करता है कि उसे सरमायाकारी करनी है या कर्ज़ देने के मकसद के लिए पैसे को इस्तेमाल करना है। ठीक है, तो शरह सूद में तग़य्युरात भी मईशत पर असरानंदाज होते हैं। शरह सूद में कमी सरमायाकारी में इजाफे का बायस बनती है। ठीक है, अगर शरह सूद कम है तो लोग कर्ज़ देने के मकसद के लिए पैसा इस्तेमाल नहीं करेंगे, उसको सरमायाकारी के मकसद के लिए इस्तेमाल करने लगेंगे। लेकिन अगर शरह सूद ज़्यादा है तो फिर उस सूरत में लोग ज़्यादा से ज़्यादा रकूमात कर्ज़ देंगे और उसके ऊपर ज़्यादा सूद कमाएंगे, सरमायाकारी की सतह कम हो जाएगी। शरह सूद बराह रास्त ज़र की मिक़दार से मुतासिर होती है। अगर ज़र की मिक़दार में इजाफ़ा हो जाए तो शरह सूद कम हो जाती है। द रेट ऑफ इंटरेस्ट इज़ रिलेटेड with reference to the money supply. If the money supply will increase, the rate of interest will decrease. और ज़र की मिक़दार में कमी शरह सूद में इजाफे का बायस बनती है। Increase in the money supply will cause decrease in the rate of interest. ठीक है, नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव इज़ मुल्क के सोने के ज़खायर को कम होने से बचाना, टू सेव द गोल्ड रिजर्व्स इन द इकोनॉमी। किसी मुल्क के मुआशी इस्तेहकाम का दारोमदार इसके ज़र मुबादला के महफूज ज़खायर पर होता है। ज़र मुबादला के महफूज ज़खायर या रिज़र्व्स, ये क्या होते हैं जी, ये डिफरेंट या मुख्तलिफ़ सूरतों में किसी भी मुल्क के पास महफूज ज़रिए होते हैं कि अगर किसी मुल्क के ऊपर कोई मुश्किल सूरत हाल आ जाती है और कौमी आमदनी के तवाज़ुन को किसी सूरत में हासिल नहीं किया जा सकता, मेंटेन नहीं किया जा सकता, तो फिर अगर सेंट्रल बैंक के पास ऐसा कोई सिलसिला नहीं रहता कि वो ज़र की रसद को भी बढ़ा सके, तो फिर जो उस मैशत के अंदर मौजूद सोने चांदी के ज़खायर होंगे उनको वो मुल्क की मुआशी तरक्की को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल में लाएगा। तो किसी मुल्क के मुआशी इस्तेहकाम का दारोमदार इसके ज़र मुबादला के महफूज ज़खायर पर होता है। जितने किसी मुल्क में ये ज़खायर ज़्यादा होंगे इसकी मैशियत इसी कदर मुस्तहकम होगी, और जिस कदर ये रिज़र्व्स कम होते चले जाएंगे इकनॉमिक स्टेबिलिटी पीछे चली जाएगी। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव इज़ टू इंक्रीज़ द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ द पीपल, लोगों के मेयार ज़िंदगी को बुलंद करना, क्योंकि ये बेसिक ऑब्जेक्टिव होता है किसी भी गवर्नमेंट का कि लोगों का मेयार ज़िंदगी एक ख़ास हद से कम ना होने दिया जाए। अगर बहुत ज़्यादा ऊंचा मेयार ज़िंदगी लोगों को नहीं दिया जा सकता तो उसको एक ख़ास हद से कम भी ना किया जाए। अफरात ज़र में अमीर अमीर तर और गरीब गरीब तर होता चला जाता है, जबकि तफरीत ज़र में कीमतों में कमी बेरोज़गारी का बायस बनती है और मुल्क में कसाद बाज़ारी हो जाती है। लिहाजा ज़री पॉलिसी के तहत मरकज़ी बैंक की ये कोशिश होती है कि मुल्क में अफरात ज़र या तफरीत ज़र दोनों ना पैदा हों और इस तरह से एक बैलेंस्ड लेवल ऑफ इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ नेशनल इनकम हासिल किया जा सके। सो दीज आर सम इम्पॉर्टेंट objectives of the monetary policy. I hope all of you have got this lecture. अगर आप लोगों को किसी किस्म के कोई इश्यूज़ हैं तो आप पूछ सकते हैं। हम आज का लेक्चर यहीं पे वाइंड अप करेंगे और नेक्स्ट टॉपिक कल डिफरेंट टूल्स ऑफ द मॉनेटरी पॉलिसी वी विल डिस्कस टुमारो। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।